जनाजो थोपी कना या लदी जवान कुनी कुहमन अकबरी जनाजो हुसैन बबी अकबर यार मैं गुठर बदले अल्लाह अजर सैयद बुजुर्गवार लगा जो अर्ज बे किमी क्या कोई मैं लोगो तुम लगता यंसिया आसिमी नाश को मेहरबान ये कैसा शबो सैयद बुजुर्गवार लगा जो अर्ज ले सैयद मालम कमा करबलायु अतना हमो करबलायु कतबा हुसैन का कुर्बान मदंला नम खरवया ले सैयद रिवायत के मुताबिक हुसैन असगर रुआ लमा तो चादर वाला दस पे हुलको वाला तो बाद छिबे से थे दिल कौन नस्का सही ले असब बिना मलम मुजिल तो सदरी जवान कोई मुसीबत अली अकबर मुसीबत जंगला जवान कोई मुसीबत अदल अच्छी गई जनाब सकीना मजबूर करबला नजर की जुमलो शेख की मर्जी बाबा मुझे हुसैन सबसे يعني अकबर सबसे याला अमीर المؤمنين नज़का याला अमीर المؤمنين नज़का गल्ला सज्जद याला قسم याला हौसला يعني ينبغي يا شريك غمين أيام ما مغموم الدنيا جاف تغلا دي واقعو كسرنا قامي سين مغموم ولا سيد خدا يالا أجر منه يري أبوچو يري خرازي إن الله مع الصابرين يعني صبر بي صبر بس يا خدا لشكا دعا من خدا أيام كاملا دي مصيبت کوئی کا صبر من يا الله الله وانت يا ميجي أدخو سيدي فريق يعني عايش فعقرا يا الله يا مصيبت کوئی خدا أجر عظيم علماء والسادات جملا خداوند اجر عظیم خداوند عاقبت قیامی وسوجوی یا قبر کوئی عمل کوئی بیان جامع عاقبت بخیر بشار